तिलिस्म के राज। कहिए कि आगे चलूं? हाँ भाई, अब यहीं थोड़ी रहेंगे, उमरों ने मैदान की तरफ इशारा करते हुए कहा। मगर आग, पत्थर और तीरों की बौछार में से कैसे गुजरोगे? आप आइए तो। इब्ने अदनान ने अपना शेर आगे बढ़ाया और उंगली उठाकर पहले की तरह हवा में मेहराब सी बनाई। देखते ही देखते मैदान में फिर पहले जैसा एक साफ मेहराबी रास्ता बन गया। दोनों बेधड़क इस रास्ते से आगे बढ़ने लगे। उमर फिर अपने आप को एक शफाफ सुरंग के अंदर से गुजरता हुआ महसूस करने लगा, जिसके ऊपर और दाएं बाएं आग, पत्थर और तीर लटके हुए दिखाई दे रहे थे। क्या ये चीज़ें इस मैदान में आसमान से बरसती हैं? उमरों ने पूछा। यह आपको अभी मालूम हुआ जाता है, इब्ने अदनान ने कहा और खामोश हो गया। थोड़ी देर में दोनों तिलिस्म के फाटक के सामने पहुंच गए। ये जगह महफूज थी। इब्ने अदनान ने अपने शेर को रोकते हुए कहा, फाटक के ऊपर देखिए। उमरों ने निगाह उठाकर देखा। फाटक के ऊपर फसील पर 3 आदमी नजर आए। तीनों एक दूसरे से एक जैसे फासले पर फसील से लगे बैठे थे। जो शख्स बीच में था उसका चेहरा लंबूतरा, दाढ़ी मूछों से साफ था, बदन छरेरा था, सर पर एक ऊंची गोल टोपी जमाए रखा था। एक जानिब एक बहुत बड़ा चिलम वाला हुक्का रखा था। वो एक तिलिस्मी सिक्का मुंह में डालकर कव्वालों की तरह एक हाथ कान पर रखता और दूसरा आगे फैलाता। कभी दाईं जानिब बैठे हुए शख्स की तरफ मुंह करके कुछ कहता, कभी बाईं जानिब वाले शख्स की तरफ, फिर हुक्के का एक जोरदार कश लगाता। फौरन ही चिलम भड़क उठती और उसमें से कुछ चिंगारियां उड़कर आसमान की तरफ जाती और दम के दम में सैकड़ों हजारों शोलों में तब्दील होकर मैदान में बरसने लगती। इस शख्स के दाएं बाएं जो आदमी बैठे थे वो एक जैसे लंबे चौड़े और फूले हुए थे। उनके चेहरे भी भरे हुए थे, एक जैसे गोल थे। दाढ़ियां भी उनकी सफ़ेद, घनी और एक जैसी फैली हुई थी। दोनों में फ़र्क था तो सिर्फ इतना कि एक की नाक ज़्यादा मोटी थी और गर्दन छोटी, दूसरे की इससे कुछ बेहतर। दोनों तिलिस्मी सिक्के चबाकर मुंह फुलाकर जोर लगाते, फिर कोता गर्दन और मोटी नाक वाला नीचे से एक तीर निकालकर आसमान की तरफ उछालता। आने वाहिद में सदा तीर आसमान से बरसने लगते। दूसरा शख्स तीर के बजाय कुछ कंकरियां निकालता, उन्हें आसमान की तरफ उछाल देता। ये कंकरियां बड़े बड़े पत्थरों की शक्ल में तब्दील होकर सारे मैदान को संसार करने लगती। उमर इन तीनों को हैरत से देख रहा था। इब्ने अदनान ने कहा, ये भी मेरे बनाए हुए तिलिस्मी पुतले हैं। बीच वाले का नाम टोनक है, कोता गर्दन वाला नोमाग है और तीसरे का नाम शामूल है। जब तक मैं जिंदा हूँ पीले खजाने का तिलिस्मी सिक्के मौजूद हैं। ये अपना काम इसी तरह जारी रखेंगे। दुनिया का कोई भी जानदार फसील के करीब ना आ सकेगा। लेकिन हम तो आ गए। क्या कोई दूसरा शख्स जो बड़ा जादूगर हो या जैसे गैबी ताकत हासिल हो इसी तरह रास्ता बनाकर यहाँ तक नहीं आ सकता? नामुमकिन। फ़र्ज़ करो कोई यहाँ तक पहुँच जाए तो वो किसी तरह भी फसील के अंदर नहीं पहुँच सकता। अगर कोई फसील में नक़ब लगाना चाहे तो दीवार मोटी होती चली जाएगी। अगर वो ऊपर चढ़ना चाहे तो फसील ऊंची होती चली जाएगी। फिर तो वाकई अमीर हमज़ा इसके अंदर नहीं पहुँच सकते। उमरों ने इत्मीनान जाहिर करते हुए कहा, आप बेफिक्र रहिए, हमज़ा के फरिश्ते भी अंदर नहीं पहुँच सकते, बल्कि पहुँचने की जुर्रत भी नहीं कर सकते। अच्छा चलिए। ये कहकर इब्ने अदनान ने अपने शेर को आगे बढ़ाया। उमर उसके पीछे हो लिया। फाटक पर पहुंचकर इब्ने अदनान ने सामने के रुख उंगली हंसे हवा में फिर मेहराब सी बनाई। फौरन ही उसमें रास्ता पैदा हो गया। ये फाटक खालिस तिलिस्मी फौलाद का बना हुआ है। ना इसे जलाया जा सकता है ना तोड़ा जा सकता है, और मेरे सिवा कोई दूसरा इसे खोल भी नहीं सकता। इब्ने अदनान ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। उमरों की निगाहें फाटक के सामने वाले मैदान पर जमकर रह गईं। जंगजू सवारों के 4 लश्कर हमला करने के लिए तैयार खड़े थे। ताज्जुब की बात यह थी कि चारों लश्करों के सवार और घोड़े एक ही सांचे में ढले हुए मालूम देते थे। एक लश्कर के घोड़ों और सवारों का रंग नीला था, दूसरे का हरा, तीसरे का सफ़ेद और चौथे का पीला। हर सवार के हाथों में 2 तलवारें थीं। इसके अलावा उनके पास कोई दूसरा हथियार नज़र नहीं आता था।
نہ کوئی لباس۔ زیادہ تعجب کی بات یہ تھی کہ سواروں کی ٹانگیں بالکل غائب تھیں، وہ گھوڑوں پر جڑے ہوئے محسوس ہوتے تھے۔ پھر نہ ان کے سروں پر بال تھے، نہ گھوڑوں کی گردنوں پر اعیال، ان کے چہروں پر آنکھیں بھی نہیں تھیں۔ ان سب باتوں کے باوجود وہ اس طرح تلے کھڑے تھے جیسے حملہ کرنے کے لیے بس آخری اشارے کے منتظر ہوں۔ کیا ان سواروں اور گھوڑوں پر حفاظت کے خیال سے کوئی طلسمی غلاف چڑھایا گیا ہے؟ عمروں نے پوچھا۔ نہیں، یہ سب طلسمی پتلے ہیں، میرے نائب جادوگروں کے بنائے ہوئے۔ ان پر کوئی ہتھیار اثر نہیں کر سکتا، لاکھوں کی فوج کو دم کے دم میں ہلاک کر سکتے ہیں، البتہ طلسم کی حد سے باہر یہ کام نہیں کر سکتے۔ ابن ادنا کی بات ختم ہی ہوئی تھی کہ چاروں لشکروں کے بیچ سے ایک ایک آدمی پھاٹک کی طرف بڑھتا ہوا دکھائی دیا۔ چاروں جادوگروں جیسا رنگ برنگا اور ڈھیلا ڈھالا لباس پہنے ہوئے تھے، گردنوں میں ہڈیوں کی مالائیں تھیں، ہاتھوں میں نیزے تھے، مگر 3 تو طلسمی گھوڑوں پر سوار تھے اور چوتھا ایک تخت پر بیٹھا تھا جس کے نیچے 2 طلسمی گھوڑے جتے ہوئے تھے۔ دوسرے 3 سیدھے سیدھے چلے آ رہے تھے، مگر یہ شخص کبھی دائیں طرف کو منہ کر کے، کبھی بائیں طرف کو، کبھی بیٹھتا، کبھی کھڑا ہوتا، کبھی لمبا لیٹ جاتا۔ عمروز کا یہ تماشا دیکھ کر مسکراتا رہا۔ ان چاروں نے قریب آ کر ابن ادنا کو سلام پیش کیا۔ ابن ادنا نے ان کی جانب انگلی اٹھاتے ہوئے عمروں سے کہا، وہ بھاری کلے اور دوہرے بدن والا پرازان ہے۔ اس کے بعد سوکھے چہرے اور لمبے قد والا جو جادوگر کھڑا ہے اس کا نام رومان ہے۔ تیسرے نمبر پر تکونے چہرے والا تورمان ہے، اور وہ شخص جو کبھی اٹھتا ہے، کبھی بیٹھتا ہے اور کبھی لیٹ جاتا ہے، اس کا نام اجگر مان ہے۔ مجھے تو تمہارا یہ اجگر مان بڑے کام کا آدمی معلوم ہوتا ہے۔ عمروں نے مسکراتے ہوئے کہا، جناب سبھی کام کے ہیں۔ ابن ادنا نے کہا، شرط یہ کہ خداوند لقا ان پر مہربان رہے اور طلسمی سواروں پر حکم چلانے کے لیے میں انہیں طلسمی سکوں کی 480 تھیلیاں روزانہ پہنچاتا رہوں۔ مگر یہ اجگر مان ایک جیسی حالت میں کیوں نہیں رہتا؟ کیا اس پر کوئی پریشان روح کا سایہ پڑ گیا ہے؟ عمرو بولا، پریشان روح کے بارے میں تو میں نے کبھی نہیں سوچا، پر جہاں تک میں جانتا ہوں اس کے 3 سبب ہیں۔ ایک یہ کہ اس کی تورمان سے لگتی ہے، تورمان اس کی ان حرکتوں سے چڑھتا ہے اور اسے چڑھانے میں اجگر مان کو مزہ آتا ہے۔ دوسری وجہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ ایک جیسی حالت میں رہنے سے آدمی کی مت ماری جاتی ہے۔ تیسرا سبب اس کی ان حرکات کا یہ ہے کہ اگر کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ دائیں جانب منہ پھیرے، کچھ چاہتے ہیں کہ کچھ بائیں طرف دیکھے، کچھ کی خواہش ہے کہ وہ کھڑا رہے، کچھ کی مرضی ہے کہ بیٹھ جائے، کچھ اسے لیٹا ہوا دیکھنا پسند کرتے ہیں، اور وہ ان سب کو خوش کرنا اپنا فرض سمجھتا ہے۔ ارے، عمروں نے کہا لگاتے ہوئے کہا، میں اس کے دماغ کی کوئی چوٹ ڈھیلی معلوم ہوتی ہے۔ کیا یہاں کے لوگ اس کی ان حرکتوں سے واقعی خوش ہوتے ہیں؟ ہاں، ہوتے تو ہیں، ابن ادنا نے جواب دیا، مگر کبھی ناراض بھی ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ حرکتیں کیوں کرتا ہے؟ کیا ایسے لوگوں کی ناراضگی کا پتہ نہیں؟ عمروں نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ پتہ کیوں نہیں، ابن ادنا نے کہا، لیکن وہ چاہتا ہے کہ لوگ اگر اس سے خوش نہ رہیں تو کم از کم ناراض ضرور ہوتے رہیں۔ ہاں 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 ہاں، عمروں نے کہا لگایا اور سر ہلاتے ہوئے بولا، اور اگر لوگ نہ خوش ہوں نہ ناراض ہوں تو ابن ادنا نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا، بیچارہ بیمار ہو جائے گا۔ عمروں نے ایک اور کہا لگایا اور ابن ادنا کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ طلسمی سواروں کے درمیان سے گزرتے ہوئے دونوں لقا کے رنگ محل کی طرف چل دیے۔ میدان کے دائیں بائیں سامنے خوبصورت باغوں اور عمارتوں کا ایک وسیع سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ ان سب پر نگاہیں دوڑاتے ہوئے عمروں نے اندازہ کر لیا کہ لقا کا رنگ محل اب ان سے زیادہ دور نہیں۔ راستے میں ایک گول سی پراسرار عمارت دیکھ کر اس نے سر ہلایا۔ یہ پیلے رنگ کی ایک منزلہ عمارت بڑے اور چوکور پتھروں کی بنی ہوئی تھی۔ اس کی چھت پر پتھر کے تراشے ہوئے درجنوں الو، باز، شکرے دم سے دم ملائے بیٹھے ہوئے تھے، سر آگے جھکائے اور پر پھیلائے دکھائی دے رہے تھے۔
نیچے عمارت کے ارد گرد چپے چپے پر چھوٹے بڑے جانوروں اور دیووں کے مجسمے لگے ہوئے تھے۔ ان میں کتے بھی تھے، بھیڑیے بھی، شیر بھی، ہاتھی بھی۔ مجسموں کے درمیان کسی جگہ بھی اتنا فاصلہ نہ تھا کہ آدمی سیدھا چل کر عمارت کے دروازے تک پہنچ سکتا۔ کیا یہ مندر ہے؟ عمروں نے ابن ادنا سے پوچھا۔ نہیں، ابن ادنا نے جواب دیا، یہ پیلا خزانہ میرا ہیڈ کوارٹر ہے۔ اس کے اوپر اور نیچے دکھائی دینے والے سارے مجسمے اس کے طلسمی محافظ ہیں، اور میرے اور خداوند لقا کے علاوہ نہ کوئی جاندار اس عمارت کے اندر جا سکتا ہے، نہ کوئی پتلا، نہ زمین کی جانب سے اسے کوئی نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، نہ آسمان کی سمت سے۔ خطرہ نظر آتے ہی مجسمے حرکت میں آ جاتے ہیں۔ دشمن یا اس کے ہتھیار کو عمارت کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی فنا کر دیتے ہیں۔ کیا واپسی میں تم مجھے اس عمارت کے اندر لے جاؤ گے؟ عمروں نے سوال کیا۔ یہ ممکن نہیں، ابن ادنا نے کہا۔ محافظ مجسمے صرف مجھے اور خداوند لقا کے گوشت، خون اور ہڈیوں کی بو سے مانوس ہیں۔ چاہے کوئی ہمارے ساتھ ہو، چاہے ہمارا بھیس بنا کر آئے، یہ مجسمے ہرگز اسے اپنے درمیان سے نہیں گزرنے دیں گے۔ میں نے انہیں بنایا اس ترکیب سے۔ فرض کرو، عمروں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، کوئی دشمن فصیل کے اندر آ جائے، میدان کے طلسمی پتلوں کو برباد کرنے میں کامیاب ہو جائے، تو کیا وہ تمہیں اور تمہاری اس عمارت کو اس حالت میں چھوڑ کر سیدھا رنگ محل کا رخ نہیں کر سکتا؟ یہاں خواہ الجھنے کی اسے کیا ضرورت ہے؟ ابن ادنا نے غور سے عمروں کے چہرے کو دیکھا اور پھر ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، یہ ایک اہم طلسمی راز ہے، تم پر مجھے اعتبار ہے، اس لیے بتائے دیتا ہوں۔ شاید تم امیر حمزہ کے ڈر سے یہ بات پوچھ رہے ہو۔ سنو، جب تک یہ عمارت قائم ہے، اس میں طلسمی سکے موجود ہیں اور میں زندہ ہوں، میدان کے طلسمی پتلوں کو فنا کر کے بھی کوئی رنگ محل کی طرف ایک انچ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ فوری طور پر تو یہ پتھر کے مجسمے اسے روکیں گے، پھر اس کے بعد لاتعداد طلسمی رکاوٹیں اس کے سامنے کھڑی کرتا رہوں گا۔ مجھے اس طلسمی عمارت کو ختم کیے بغیر ہی کوئی دشمن رنگ محل کی طرف قدم اٹھا سکتا ہے، اور یہ میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ حضرت علی کی تلوار کے سوا مجھے کوئی ہتھیار نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ہاں، اتنا اور سن لو، اگر کوئی شخص یہ تلوار لے کر فصیل کے اندر داخل ہوا تو فوراً مجھے اس کا علم ہو جائے گا، اور میں خود کو اس عمارت میں محفوظ کر لوں گا۔ محافظ مجسمے اس کے ہاتھوں بے شک ٹکڑے ٹکڑے ہوتے رہیں، مگر ہرگز اسے مجھ تک نہیں پہنچنے دیں گے۔ اس طلسمی عمارت کے باہر یا عمارت کے اندر پہنچ کر ہی وہ مجھے ہلاک کر سکتا ہے۔ لیکن تم ان باتوں کی فکر نہ کرو، حیدر کرار کی تلوار ابھی تک پردہ غیب میں ہے۔ یہ سن کر عمر خاموش ہو گیا۔ اتنے میں چلتے چلتے وہ ایک بہت بڑے باغ کی چار دیواری کے پھاٹک پہ جا پہنچے۔ ابن ادنا کے دستک دینے پر پھاٹک کھل گیا۔ دونوں پھر تیزی کے ساتھ آگے بڑھنے لگے۔ رنگ محل اب صاف دکھائی دے رہا تھا، لیکن پھاٹک سے لے کر محل کی چار دیواری تک ہر جگہ ہتھیار بند سوار پیادے پہرا دے رہے تھے، اور بڑے ہیبت ناک اور چاقو چوبند دکھائی دیتے تھے۔ ابن ادنا کی جس جگہ پر نگاہ پڑتی، وہ اور بھی سینہ تان کر کھڑا ہو جاتا۔ یہ کون ہے؟ عمروں نے ابن ادنا سے پوچھا۔ یہ خداوند کے باڈی گارڈ ہیں، ابن ادنا نے جواب دیا۔ ان میں سے ہر ایک بہادر تنہا ہزاروں کے لشکروں کو مار بھگانے کے لیے کافی ہے۔ روئے زمین پر ان جیسا لڑاکا بہادر اور کہیں نہیں ہوگا۔ اور اس باغ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پکے پھلوں سے لدے ہوئے درختوں پر نگاہ دوڑاتے ہوئے عمروں نے کہا، یہ دنیا کا سب سے نرالا باغ ہے۔ ابن ادنا نے فخر سے کہا، زمین کے ہر حصے میں پیدا ہونے والے بہترین پھلوں کے درخت یہاں موجود ہیں۔ کسی درخت سے خواہ کتنے ہی پھل توڑ لیے جائیں، کم نہیں ہوتے۔ ہر درخت پورے سال ہر موسم پھلتا پھولتا رہتا ہے۔ خوشبو اور ذائقے میں یہاں کے پھل اپنا جواب آپ ہیں۔ جو پھل بھی کھاؤ گے زندگی بھر ویسا کہیں اور نہ پاؤ گے۔ باغ کی ٹھنڈی چھاؤں اور فرد بخش ہواؤں نے ویسے ہی عمروں کی صحت پر خاصا اثر کیا۔ پھلوں کی یہ تعریف سن کر اسے اور بھی بھوک لگنے لگی۔ اس کے جی میں آیا کہ چلتے چلتے جھپٹا مار کے کچھ آم، امرود یا سیب توڑ لے۔ شاید وہ ایسا کر بھی گزرتا، مگر اب محل کا پھاٹک سامنے آ گیا تھا۔ تیر انداز نیزہ بردار محافظ انہیں گھور رہے تھے۔ لاچار دل محسوس کر کے رہ گیا۔
फाटक के करीब पहुंचकर दोनों रुक गए। चंद कदम के फासले पर महल के मुहाफिजों का एक दस्ता रास्ता रोके खड़ा था। उनके रुकते ही नेज़ा बरदारों ने उन पर नेज़े तान लिए और तीरंदाजों ने कमानों पर तीर खींच लिए। शिस्तें बांध दी। उमरों के चेहरे पर बेचैनी की लहर दौड़ गई, मगर इब्ने अदना पर इन बातों का कुछ असर न था। वो बड़ी लापरवाही से शेर से उतरकर फर्श पर खड़ा हो गया। उमरों ने उसकी तरफ देखा तो उसे भी शेर से उतरने का इशारा किया। फिर उसने दोनों शेरों को आंखों से कोई हिदायत की। दोनों शेर उल्टो कदमों पर पीछे हटे और रास्ते के किनारे पहुंचकर एक दूसरे के सामने मुंह करके खड़े हो गए। इब्ने अदना को यूं बेफिक्र देखकर उमरों की भी कुछ ढारस बंधी। दिल का खौफ दूर करने के लिए उसने अपनी निगाहें उस पतली सी नाली पर जमा दी जो इन 4-5 कदम के फासले पर रास्ते के बीचों बीच बनी हुई थी। पहली नज़र में यह नाली उसे पुरस्कार मालूम हुई। बज़ाहिर इसमें साफ पानी नज़र आता था, मगर रह रहकर उसमें से नीली और हरी रोशनी चमक रही थी। नाली के दूसरी जानिब चंद कदम के फासले पर महल के दर्जनों मुहाफिज उन्हें अपने तीरों और नेज़ों के निशाना बनाने के लिए तुले खड़े थे। इब्ने अदना ने उमरों की घबराहट महसूस की तो उसे तसल्ली देते हुए बोला, किसी भी बात पर हैरान या परेशान ना होना, बेफिक्री से मेरे पीछे चले आना। यहाँ से खुदावंद की बारगाह तक हम पैदल ही चले जाएंगे। इतना कहकर उसने बड़े इत्मीनान के साथ कदम आगे बढ़ाया। धड़कते दिल के साथ उमरों भी उसके पीछे हो लिया। उसकी निगाहें पुरस्कार नाली पर जमी रहीं, लेकिन वो थी ही कितनी दूर। 5 कदम पर इब्ने अदना उसके पार था और 7वें कदम पर उमरों। 8वां कदम उठाते ही उमरों अभी ये ना तय कर पाया था कि दिल का खौफ छुपाने के लिए नाली के बाद वो किस चीज़ पर अपनी निगाहें जमाए कि अचानक सामने के मुहाफिजों के दस्ते में हलचल सी हुई। वो कांप उठा। बिजली की सी तेज़ी से उसके दिल में ख्याल आया कि इब्ने अदना ने मुझे धोखा दिया है। तीरों और नेज़ों की बौछार शुरू हो चुकी है। अय्यारी की चादर ओढ़कर मुझे अपनी जान बचानी चाहिए। तो उसने फ़ौरन जुम्बील में हाथ डालकर चादर टटोली। उसी लम्हे उसकी निगाह सामने की तरफ उठ गई। खड़ा का खड़ा रह गया। मामला बिल्कुल मुख्तलिफ था। कमानों में खिंचे हुए तीर तरकशों में वापस रखे जा चुके थे। तने हुए नेज़े झुक चुके थे। हमले के लिए आमादा नज़र आने वाले मुहाफिज सिपाही दोस्त दिखाई दे रहे थे। उनका जो जत्था रास्ता रोके खड़ा था बीच से हटकर दाएं बाएं खिसक गया। और इब्ने अदना, अरे ये क्या? इब्ने अदना कहाँ गायब हो गया? ये शख्स, ये उसकी जगह मेरे आगे चल रहा है, कौन है? और अचानक इधर कहाँ से आ निकला? उन्होंने अपने आगे चलने वाले शख्स पर निगाहें जमाते हुए सोचा। आगे चलने वाला शख्स किसी तरह भी इब्ने अदना नहीं था, मगर पतली सी नाली के अलावा उनके रास्ते में और कोई ओट तो आई नहीं थी, ना कोई दराड़ जिसमें इब्ने अदना छुप जाता और वहाँ से दूसरा शख्स निकल कर सामने आ जाता। ये ठीक है, उमरों इब्ने अदना के साथ चलते हुए निगाहें नीची किए हुए था, मगर इसका ये मतलब भी नहीं कि कदम उसे साफ नजर ना आ रहे हों। फिर इब्ने अदना किस जगह गायब हुआ और दूसरा शख्स किस जगह से सामने आ गया? कुछ ना कुछ तब्दीली तो उमरों को जरूर महसूस हुई। कहीं ये मेरी नजर का धोखा तो नहीं? उमरों ने गौर से अपने आगे चलने वाले शख्स की तरफ देखा। इब्ने अदना से वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। इब्ने अदना सफ़ेद रंग का पजामा पहनता था, लंबा कुर्ता, सफ़ेद पगड़ी बांधे हुए था, लेकिन ये शख्स कामदार मखमली जूते, रेशमी घेरदार शलवार, रेशमी जुब्बा। इब्ने अदना दुबला पतला था, मगर ये शख्स पीछे से मोटा ताज़ा देव दिखाई दे रहा था। उमरों की चाल धीमी पड़ गई। आगे चलने वाले शख्स को इसका एहसास हुआ तो एक जगह मुड़कर उसने उमरों को रफ्तार बढ़ाने का इशारा किया। उमरों ने देखा कि इब्ने अदना के सूखे पतले
मगर नूरानी दाढ़ी वाले चेहरे के बजाय एक गोल भरा हुआ, मोटी नाक, खतरनाक आंखों वाला शख्स उससे मुखातिब है। दाढ़ी उस पर भी थी, मगर नूरानी के बजाय डरावनी। उमरो लपकता हुआ उसके पास जा पहुंचा और उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, ठहरो, कौन हो तुम? और वो इब्ने अदना कहाँ गया? इब्ने अदना से तुम्हें क्या काम है? मेरे साथ चलते रहो, जहाँ जाना है पहुँचा दूंगा, उस शख्स ने जवाब दिया। उमरों को गुस्सा आ गया। उसने कहा, देखो जी, मैं तुम्हारा कैदी नहीं हूँ, मेहमान हूँ, तमीज़ से बात करो। मेरे सवालों का जवाब ना दिया तो एक कदम भी आगे नहीं जाऊँगा। मैं कोई ऐरा गैरा नहीं हूँ कि तुमसे धौंस खा जाऊँगा। मेरा नाम उमरो है, उमरो अय्यार। तुम्हारे जैसे 360 भुतनों की दुम में खटखटा बांध चुका हूँ, समझे कि नहीं? अरे वाह उमरो भाई, वो शख्स हंस के बोला, तुम तो मजाक में बुरा मान गए, हद कर दी। इतने बड़े अय्यार होकर भी मुझे नहीं पहचान सके। उमरो ने गौर किया तो आवाज़ बिल्कुल इब्ने अदना जैसी मालूम हुई। उसने कहा, अरे तो क्या तुम इब्ने अदना हो? हाँ, खुदावंद लगा की कसम, मगर देखते ही देखते शक्ल और हुलिया कैसे बदला है। ये सब उस तिलिस्मी नाली का करिश्मा है जिसे फाटक के सामने हम दोनों ने पार किया। इब्ने अदना ने जवाब दिया। क्या मतलब? उमरो ने पूछा। मतलब ये कि पहले मैं एक नूरानी बुजुर्ग के नकली भेस में था, अब असली रूप में आ गया हूँ। तिलिस्मी नाली का करिश्मा यह है कि जो शख्स भी उसे पार करता है उसका सारा रूप बहरूप उतर जाता है। इस तरह खुदावंद का कोई दुश्मन ख्वाह किसी बहरूप में महल के अंदर दाखिल होना चाहे, पहरेदारों को धोखा नहीं दे सकता। जिन लोगों को महल में दाखिले की इजाज़त होती है, पहरेदार उन्हें असली रूप में पहचानते हैं। इसके सिवा कोई और अंदर आने की कोशिश करे तो वो फ़ौरन उसे तीरों और नेज़ों से छन्नी कर देते हैं।